अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान जाबिर वकास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जाबिर वकास ऑफिशियल और फेसबुक पेज। दुआज़ारा केस में एक नई अपडेट आपके सामने आई है और बहुत ज़्यादा ये एक खौफनाक किस्म की अपडेट सामने आई है, जिसमें इस बात को जो है वो ख़ास तौर पे जो दुआज़ारा के वालिद कहते थे कि उसकी बेटी को अगवा किया गया है, इस बात की सच्चाई सामने आ गई है। सच्चाई इस तरह सामने आई है कि CDR जिसका रिकॉर्ड अदालत में मांगा गया था, अदालत ने कहा था कि CDR जो कि मोबाइल लोकेशन और मोबाइल की तमाम मालूमात जो हैं ज़हीर की और उसके ख़ानदान की, वो फराहम की जाए कि कौन उस दिन कहाँ पर था जिस दिन दुआज़ारा अगवा हुई थी। और इस मालूमात के मुताबिक दुआज़ारा का जो शोहर है ज़हीर, वो उस वक़्त कराची में मौजूद था। कराची में मौजूदगी की वजह से अब आपको ये बताते चलें कि जो ज़हीर है उसके ऊपर अगवा का मुकदमा जो है वो जो अभी तक रिज्यूम था, ख़त्म नहीं हुआ था, वो दोबारा से चलेगा। उसकी वजह ये है कि उस वक़्त वो निकाब में नहीं थी, उसको वहाँ से ले जाया गया। चाहे वो दुआज़ारा से बाद में उन्होंने ये कहलवा दिया गया कि वो उन्होंने अपनी मर्ज़ी से शादी की है, वो इस शादी के हवाले से किसी किस्म की अभामगश कर नहीं है। उनके वालिद की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा था कि उनकी बेटी को ट्रैप किया गया है और ये बात जो है वो हकीकत बनती जा रही है। देखें, इससे पहले ये हुआ था कि दुआज़ारा के जो वालिद साहब हैं उनकी जानिब से मेडिकल बोर्ड में ये दरख्वास्त की गई थी कि जो मेडिकल बोर्ड है वो तश्कील लिया जाए और उसमें ख़ास तौर पर उनकी बेटी की जो उम्र है उसका सही तयन किया जाए, क्योंकि उनके पास जितनी भी सरकारी दस्तावेज़ात मौजूद हैं, जिसमें नादरा है, जिसमें जो है वो पासपोर्ट, इमिग्रेशन है और दीगर चीज़ें हैं, वो सब चीज़ें इस बात को बताती हैं कि वो 14 साल और चंद महीने की हैं। और इसी तरह जो दीगर फिर उसके बाद जो मेडिकल बोर्ड बना 10-11 रुकनी, उसमें जो बात सामने आई वो ये था कि नियर टू 15 ईयर्स, यानी कि माइनर हैं और 15 साल के करीब इनकी उम्र है। तो इस बात से ये पता चला कि दुआज़ारा की जो उम्र है वो भी कम है और दूसरे उसकी जो शादी है वो भी कम उम्री की शादी है, जो कि कानूनन जुर्म है। एक बात मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान की तारीख में आज तक कोई भी शादी पसंद की शादी इस बात पे कि कम उम्री की है रिवर्स नहीं हुई। सिर्फ एक शादी का केस ऐसा है जिसमें ये रिवर्स हुआ था और वो था सिंध का ही, जिसमें एक हिंदू लड़की को, थरपारकर की लड़की थी, जिसको जो है वो दोबारा मुसलमान किया गया था, उसकी कम उम्री की शादी थी, उस मुसलमान करके शादी की गई थी, वो चीज़ें रिवर्स हुई थी। लेकिन इस बार ऐसा लगता है कि दुआज़ारा का जो केस है वो मिसाल बनने जा रहा है। उसकी वजह ये है कि तमाम तर चीज़ें जो है वो अब मेहदी काज़मी साहब, दुआ के जो वालिदैन हैं, उनके हक़ में जाती दिखाई देती हैं। जबरान नासर साहब उनके वकील थे, लेकिन अब जो है वो उन्होंने वकील भी अपना मेरी मालूमात के मुताबिक बदल लिया है। लेकिन अब जो CDR की रिपोर्ट तैयार की गई है उसमें ये कहा गया है कि दुआज़ारा के अगवा के वक़्त, मुबैना अगवा के वक़्त ज़हीर जो है वो कराची में मौजूद था। अगर ज़हीर कराची में मौजूद था तो इसके ऊपर जो है वो 363 की अब कार्रवाई जो है वो शुरू होगी। अगर मैं मेरी मालूमात जो आई हैं उनके मुताबिक 363 की शादी और फिर उसके बाद कम उम्री की शादी के मामला, यानी 16 साल भी उम्र नहीं है, जो पंजाब में उन्हें थोड़ी सी रियायत मिल सकती थी लेकिन वो भी नहीं मिल सकती। और इसी तरह अगर हम बात करें सिंध की, तो वहाँ पे 18 साल का होना ज़रूरी है, वो भी नहीं है शादी। और उस वक़्त जो है वो दुआ को वहाँ से ट्रैप किया गया, वहाँ से ले जाया गया। तो इस बात से ये बात पता चलती है कि अब कानूनी तौर पर जो ज़हीर है, दुआ का शोहर, वो इस वक्त फंस चुका है। सिर्फ वही नहीं, उसके ख़ानदान के कई और लोग भी, ज़हीर के जो भाई हैं और दीगर लोगों, तकरीबन इस मुकदमे में 33 लोगों को नामज़द किया गया है। और 33 में ख़ास तौर पे जो दुआ की सास हैं, यानी ज़हीर की जो वालदा हैं, जिनका नाम नूर बीबी है, उनको भी हिरासत में लिया जा सकता नहीं, बल्कि 8 ख़वातीन जो है वो इसमें नामज़द हैं। आपको बताऊँ कि इसमें नकाह ख्वाम और जो गवाह है वो पहले ही पुलिस हिरासत में मौजूद है, यानी कि पुलिस की गिरफ्तारी मौजूद है और वो जेल जा चुके हैं, उनकी ज़मानत नहीं हुई, उन्होंने ज़मानत अप्लाई की थी। इसी तरह दुआज़ारा के इस केस में आज जो डेवलपमेंट आई है, यानी CDR की रिपोर्ट सामने आई है, उसमें तमाम तरह हक़ाइक़ सामने आ गए और उसमें यह पता चल गया है कि ज़हीर उस वक़्त वहाँ पर मौजूद था कराची में और वही साथ लेकर आया था। ये जो बात कही जा रही थी कि वो कराची से खुद आई, खुद टैक्सी ड्राइवर के साथ आई और उसके बाद यहाँ पहुँच गई और यहाँ पर आकर फ़ोन किया, फिर उसके बाद पैसे दिए, ये सब झूठ जो है वो बेनकाब हो गया। सिर्फ CDR की एक रिपोर्ट सामने आई है और उसके बाद तमाम के तमाम जो झूठ हैं वो बेनकाब हो गए हैं। इस तरह के तमाम झूठ, तमाम बयानात जो कि अदालत के रूबरू पेश किए गए, अदालत के सामने पेश किए गए, फाजिल जज साहिबान के सामने ये बयान दिए गए, ये सब गैर कानूनी अमल था। जज साहब के साथ झूठ बोला गया, अदालत के कटहरे में झूठ बोला गया।
گیا اس کے اوپر جو ہے وہ قانونی کارروائی ہوگی. اور کس کے کہنے پہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ کم عمر ہے, اسے ٹریپ کیا گیا ہے, تو اس لیے اس کے اوپر جو ہے وہ ظہیر اور اس کے بھائیوں اور اس کے دیگر لوگوں کے خلاف کارروائی ہوگی جنہوں نے اس کو اکسایا کہ وہ اس سے شادی کرے اور اس کے ساتھ بھاگ کے جو ہے وہ یہاں پر پہنچے. اور دیکھیں جو ان کے والدین کی جانب سے یہ کہا گیا تھا, خاص طور پہ مجھے ان کی والدہ کی ایک بات یاد آ رہی ہے بار بار, کہ ان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ان کی بیٹی بالکل بھی اس طرح موبائل استعمال نہیں کرتی تھی کہ جس طرح عام لوگ استعمال کرتے ہیں, جس سے ہمیں اندازہ ہو کہ وہ کسی کے ساتھ رابطے میں ہے. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ گیم کے ذریعے, پب جی گیم کے ذریعے یا کسی اور طریقے سے جو بھی ایک رابطہ بنا تھا, ظہیر نے فوری طور پر اس کو کیچ کروایا اور اس کو جو ہے ٹریپ کر کے جو ہے وہ شادی کرنے کے لیے لے کر آیا. لیکن اس میں جو ہیومن سمگلنگ والا جو عنصر ہے وہ ابھی بھی ختم نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہیومن سمگلنگ کا, ہیومن ٹریفکنگ کا جو معاملہ ہے وہ اسی طرح شروع ہوتا ہے. لوگ ٹریپ کرتے ہیں کم عمر لڑکیوں کو, ان کو سب بات دکھاتے ہیں, محبت ہے بہت زیادہ, دولت ہے میرے پاس, یاشی کرو گے, یہ کرو گے, وہ کرو گے, لیکن بعد میں اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے, بیچ دیا جاتا ہے, بیرون ملک لے جایا جاتا ہے, دبئی, ایران, افغانستان اور پتہ نہیں کہاں کہاں پر پاکستانی خواتین کو بیچ دیا جاتا ہے. اور یہی وہ عنصر تھا جس کی وجہ سے اقرار الحسن صاحب بھی اس میں کودے ہیں. لیکن بہرحال اقرار صاحب سے میرا ذاتی اختلاف اس لیے بھی موجود ہے کہ عائشہ والے کیس میں بھی انہوں نے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ کیلکولیٹ کی تھیں اور اس کے بعد انہیں معافی مانگنا پڑی تھی, بلکہ روتے ہوئے انہوں نے معافی مانگی تھی. لیکن جو ہماری ذمہ داری ہے وہ یہ ہے, بطور ایک کرائم رپورٹر کے, انویسٹیگیشن رپورٹر کے طور پر میں یہی جو ہے وہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ چیزوں کو پہلے چیک کر لیا کریں. اگر آپ کی رپورٹ ٹھیک نہیں ہے تو آپ کوئی بات مت کریں صرف ویوز لینے کے لیے یا اپنی مشہوری کے لیے. لیکن اس بار جو چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں یہ عدالت کے سامنے رکھی جا رہی ہیں 18 سے 19 جولائی کو, اور اس حوالے سے عدالت کے سامنے جو چیز پیش کی جا رہی ہے وہ یہی ہے کہ CDR رپورٹ کے مطابق ظہیر جو ہے وہ اس وقت کراچی میں موجود تھا اور اس نے ہی اغوا کیا تھا دعا زہرا کو, اور وہاں سے وہ لے کر یہاں پر پہنچے تھے. اب جو ہے وہ کارروائی تیز ہوگی. اس میں سفارشات کی جا رہی ہیں کہ 363 لگا کر خاص طور پر ان کے خلاف کارروائی کی جائے, اور ظہیر کے خلاف, اور ظہیر کو جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ پاکستان میں ایک قانون ہے کہ جو سندھ پولیس ہے یعنی دوسرے صوبے کی پولیس ہے, وہ دوسرے صوبے کی پولیس کے ساتھ تعاون کرنا ہے یا اس سے برادری نوٹس لے کر یا ان کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے یہ کارروائی سر انجام دینی ہے. اسی حوالے سے چونکہ ظہیر کو پتہ لگ چکا تھا اور اس نے بھی اپنے لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست جو ہے وہ دائر کر رکھی ہے کہ انہیں عبوری ضمانت دی جائے, انہیں ہراساں نہ کیا جائے. عدالت نے فی الوقت تو ان کو یہ کہہ دیا تھا, لیکن نئی ڈیولپمنٹ کے بعد جو ہے وہ اب ممکن نہیں لگتا کہ ان کو مزید جو ہے وہ اس طرح کی کوئی رعایت ملے گی. دوسری مجھے یہ بھی خبر تھی کہ مہدی کاظمی صاحب جو ہے وہ اپنی بیٹی کے لیے جو ہے وہ لاہور میں بھی, لاہور ہائی کورٹ میں بھی ایک درخواست دائر کرنے جا رہے ہیں. 1 سے 2 دن میں شاید وہ یہاں پر بھی آ کر وہ درخواست دائر کر دیں گے یا ان کے وکلا کی ٹیم جو ہے وہ یہ کر دے گی. تو دعا کے معاملے پہ جو ہے وہ اس وقت جو ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہیں اس سے یہی اندازہ ہوتا ہے کہ بہت جلد یہ کیس اپنے منطقی انجام کو بھی پہنچے گا, اور دعا کے جو والدین کی سٹرگل ہے وہ کسی حتمی نتیجے تک ضرور پہنچے گی اور اس میں ان کو کامیابی نصیب ہوگی. بے شک دعا اپنے والدین کے پاس نہ جائے, لیکن وہ دارالامان ضرور جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب بہت ساری ایسی قانونی نقطہ نظر کے تحت, جس میں نے سب سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے حارث بھٹی صاحب کو ایک انٹرویو دیا تھا جب ان کا اغوا ہوا اور وہ لاہور سے ان کا نکاح نامہ آیا, تو اس دن میرے پاس حارث بھٹی صاحب آئے تھے. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ اس کیس میں آپ کیا دیکھتے ہیں, تو میں نے کہا تھا کہ دعا جب بازیاب ہوگی تو پھر پتہ چلے گا گینگ ہے پیچھے یا کون ہے, اور اگر وہ مرضی سے شادی کرتی ہیں اور نکاح نامہ ہے سامنے تو پھر اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ کم عمری کی لڑکی کو اکسانا, اسے شادی کرنا, اسے ٹریپ کرنا کہ وہ اسے شادی کرے, اس حوالے سے بھی قانون موجود ہے جس کی جو ہے وہ کارروائی ہوگی ظہیر کے خلاف. اور وہی بات ہے, میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ظہیر کے خلاف وہی کارروائی ہونے جا رہی ہے, کیونکہ جو دعا کے والدین ہیں وہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ جلد از جلد آپ تک پہنچ جائیں گی.